बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं दुल्हन बनी बीच सड़क के खड़ी थी। मेरे हाथ कांप रहे थे। सर्दी की लहरें मेरे वजूद से टकरा रही थीं। आंखों से आंसू बह रहे थे, क्योंकि मैं जो सुनकर घर से निकली थी उसके बाद दुनिया की किसी भी लड़की का रद्द-ए-अमल यही होता। मैं किसी सवारी का इंतज़ार कर रही थी कि तभी वहाँ आकर एक काली गाड़ी रुकी। दरवाज़ा खुला और कार में बैठे शख्स ने मुझे अंदर की तरफ खींचा। मैं जान गई थी कि ये असद है, जिससे मेरी शादी तय हुई थी, और अभी हॉल में बहुत सारे मेहमान मौजूद थे जब किसी ने मेरे कान में आकर एक सरगोशी की और मुझे उठकर वहाँ से जाना पड़ा, क्योंकि इसके अलावा मेरे पास और कोई हल नहीं था। अब ये मुझे वापस लेकर जा रहा था। खुदा जाने असद को किसने खबर दी कि मैं इस रिश्ते से हमेशा के लिए भागकर इस दुनिया से कहीं दूर जाना चाहती थी। गाड़ी की पिछली सीट पर बैठी मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। मैं असद को देखकर रो रही थी, जबकि असद के चेहरे पर गुस्से के सख्त आंसुरात थे। नायला, मुझे आखिर बता दो कि तुमने ये सब क्यों किया। क्या तुम्हें मेरी इज्जत, अपने ख़ानदान की इज्जत का ज़रा भी ख्याल नहीं आया? असद की बात सुनकर मैं चुप रही। मैं जानती थी कि अब मैं उसे किसी भी किस्म की वजाहत देती वो उसका कभी यकीन न करता। कौन जानता था कि मैं वहाँ से क्यों उठी थी और मुझे क्या कहा गया था। इस सब से दुनिया वालों का कोई लेना देना नहीं था। जब असद मुझे वापस लेकर हॉल में पहुंचा तो हर तरफ हमारे लिए अजीबो गरीब बातें हो रही थीं। कोई कह रहा था कि दुल्हन भागकर घर से जा रही थी, तो कोई असद के ज़र्फ़ को सलाम पेश कर रहा था। खैर, मैंने भी आंखें बंद करके निकाहनामे पर दस्तखत कर दिए, क्योंकि मेरे पास इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं था। मैं असद की आंखों में अपने लिए नफ़रत देख चुकी थी। यकीनी तौर पर वो मुझसे बदगुमान हो गया था, क्योंकि उसने जान लिया था कि मैं कभी भी उसके लिए वफ़ादार बीवी साबित नहीं हो सकती। ज़ाहिर है, जो औरत शादी की पहली रात ही अपने घर से दूर भागने का सोचे, उस पर कौन भरोसा करेगा। मैंने भी इस बात को समझ लिया था कि अब हकीकत से भागना मुमकिन नहीं, सो समझौता करने पर दिल को आमादा कर लिया। असद से मैंने किसी किस्म की शीरीं बातों की तवक्को नहीं की थी, जो अमूमन मियाँ बीवी शादी के दिन किया करते हैं। एक दूसरे से उम्र भर साथ निभाने के वादे करते हैं। असद ने मुझसे ऐसी कोई बात नहीं की। उसने तल्ख़ और करख्त लहजे में मुझसे बस इतना ही कहा कि मैं उनकी माँ की हर हाल में खिदमत करूँ, और ये कि मेरा और उनका कोई रिश्ता नहीं होगा, और अगर कोई रिश्ता होगा भी तो वो सिर्फ़ और सिर्फ खिदमत का होगा। मैं उनकी माँ की खिदमत करूँगी, उनकी बात मानूंगी, तभी असद भी मुझे सही नज़र से देखेंगे, वरना इस घर में मेरी हैसियत एक नौकरानी की जैसी होगी। असद की बातें सुनकर मेरा दिल खून खून हो गया। मैं उस लम्हे को कोसने लगी जब मैं एक नामालूम पैगाम रिसां की जानिब से मिलने वाले पैगाम पर हॉल से उठकर बाहर आ गई कि असद मुझसे कोई बात करना चाहते हैं। ये बात इस कदर ज़रूरी है कि अगर मैं उनकी बात सुनने ना गई तो वो मुझे कभी अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं करेंगे, और ये कि निकाह के वक्त कुछ तमाशा हो जाएगा जिससे मेरे माँ बाप की इज़्ज़त खाक में मिल जाएगी। अब मैं ये तो नहीं जानती थी कि ये सब किसने किया, मगर इसके बाद जो हुआ तो मेरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद होकर रह गई। भला हो मेरी सास का, जिन्होंने अपने बेटे को समझा बुझाकर इस निकाह पर राज़ी किया, और मेरे माँ बाप जिन्होंने उनकी मिन्नत समाजत की और उन्होंने हमारी इज़्ज़त रख ली, वरना तो खुदा जाने मैं इस गलती की बिना पर कहाँ पहुँच जाती और मैं अपनी जन्नत को हमेशा के लिए खो देती। खैर, अब मेरी सज़ा यही थी कि मैं इस घर में अपनी वफ़ा साबित करने की हर मुमकिन कोशिश करूं। रात भर मुझे नींद न आई, असद भी कमरे में न आए। मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। सुबह के 4 बजे पढ़कर मैं सो गई। नींद तो सूली पर भी आ जाती है। जब मेरी आँख खुली तो कमरे में असद मौजूद नहीं थे, जबकि घर भी वीरान सा था। मुझे बहुत परेशानी सी हुई। मैं असद के रवैये से पहले ही दिल बर्दाश्ता थी। फिर मैं उठकर अपने कमरे से बाहर आई। शादी वाले मेहमान भी जा चुके थे। शायद मेरी सास नहीं चाहती थी कि मुझ पर ज़्यादा बोझ पड़े। वो तो पहले ही मुझसे कह चुकी थीं कि घर का कोई काम तुम्हें नहीं करने दूंगी, मैं तुम्हें हाथ का छाला बनाकर रखूंगी, और मैं इस बात पर उनकी बेहद शुक्रगुजार थी, क्योंकि ऐसी सासें फिर ज़माना नहीं मिलती जो बहू को बेटी समझकर उसे बर्ताव करें। मैंने अपनी सास के कमरे का रुख किया। बाकी सभी कमरे खाली थे। मेरे ससुराल में बहुत कम लोग थे, क्योंकि मेरी 2 नंदें थीं जिनकी शादियां हो चुकी थीं। मेरे शौहर अपनी माँ के इकलौते बेटे थे।
तभी घर में ज़्यादा कोई मौजूद नहीं था तभी घर में ज़्यादा कोई मौजूद नहीं था। सिर्फ मेरी सास के कमरे से हल्की हल्की आवाज़ें आ रही थीं। मुझे और कुछ न मिला तो मैं उनके कमरे की तरफ चल दी, मगर दरवाजे के बाहर से ही अपनी सास की आवाज़ सुनकर मैं रुक गई। दरवाज़ा खोला तो सामने एक अजीब सा मंजर देखा। मेरी सास टेबल पर बैग रखे एक शख्स के साथ बातचीत कर रही थी, और वो शख्स बड़े करख्त तासुरात के साथ मेरी सास को जवाबात दे रहा था। उसके साथ एक काले रंग का बस्ता रखा हुआ था जिसमें मुख्तलिफ कागजात थे, और मेरी सास उससे बहस कर रही थी। ये सब मुझे अजीब भी लगा और नागवार भी, क्योंकि मेरी सास बेवा थीं और ये शख्स उनका रिश्तेदार भी नहीं लगता था। जब मेरी सास ने देखा कि मैं उन्हें इस तरह बातचीत करते देख चुकी हूँ तो वो मुझ पर गुस्सा हो गईं। उनका चेहरा गुस्से से लाल हो गया और मुझ पर गिरज कर बोली, ये तू कहाँ आ गई है? सर झाड़ मुंह फाड़, इतनी भी तमीज़ नहीं कि उठकर जा वापस अपने कमरे में। इन्होंने नागवारी से मुझे डांट दिया। मैं वापस अपने कमरे में आ गई। मुझे बहुत खौफ महसूस हो रहा था, क्योंकि शादी वाले घरों में इतनी खामोशी तो नहीं होती, जबकि एक कमरे में मेरी नंदें अभी तक सो रही थीं। हालांकि दिन के 12 बज चुके थे। इन लोगों ने ना ही कुछ खाने का बंदोबस्त कर रखा था और ना ही मेरे शौहर ने मुझसे बातचीत की। मैं मजबूरन अपने कमरे में चली गई, हाथ मुंह धोकर नए कपड़े पहने और खुद को सजा संवार लिया ताकि मैं नई नवेली दुल्हन लगूं। इसी तरह 2 महीने गुजर गए। मेरे शौहर ने मुझसे बात नहीं की, मगर सास ने मुझे माँ से बढ़कर प्यार दिया। तभी एक दिन मैंने सोचा क्यों न सास को सारी हकीकत से आगाह किया जाए कि मेरे शौहर ने पहले ही दिन से मुझसे कोई बात नहीं की। मैंने उनको अपना मसला बताया तो हंसकर बोली, बेटी तू फिक्र क्यों करती है? वो मर्द है, अपनी ज़रूरत के तहत ही सही पर तेरे करीब आएगा। अगर तू आज झुक गई तो सारी जिंदगी भी वक़्त नहीं रहेगी। तू पहल मत करना, वो दूर जाता है तो जाने दे। तू अपनी नाज़ो अदाएं दिखा, उसको कभी भी अपनी अहमियत का एहसास न होने देना, वरना वो तुम्हें सताएगा, तड़पाएगा, तुम पर जुल्म ढाएगा। सास की बात मेरे जहन में समा गई थी। मैंने अक्सर औरतों से यही सुन रखा था कि मर्दों से बातचीत करते हुए एक हद में रहना चाहिए, मगर मैं भूल गई थी कि वो मेरा शौहर था और शौहर के हुकूक और होते हैं, उसे इज्जत और एहतराम देना चाहिए। बहरहाल मेरी सास की बात सही साबित हुई। मेरे शौहर ने बिलाखिर मुझे रफ्ता रफ्ता कबूल कर लिया। ये बात मैंने अपनी सास को बताई तो वो खुश हुई, कहने लगीं, बस अब जल्दी से मुझे औलाद की खुशखबरी सुना दो। इस सोने आंगन में तो मेरी रूह को घुटन महसूस होती है। मेरी बच्चियां तो शादीशुदा हैं। जब तक मैं असद की औलाद नहीं देख लेती मेरे दिल को सुकून नहीं मिलेगा। मेरी दोनों बेटियों की औलादें तो माशाअल्लाह बड़ी बड़ी हैं। शाहज़ैन तो अब 15 साल का होने वाला है माशाअल्लाह, जबकि सिद्रा का बेटा भी अगले साल 16वीं में दाखिल हो जाएगा। मेरी सास के चेहरे पर अपने नवासों के लिए बेपनाह मोहब्बत थी। बस अब मुझे पोते की खुशी दिखा दे या रब। इन्होंने दुआ के अंदाज में हाथ बुलंद किए तो मैंने भी दिल में आमीन कहा। मेरी सास की दुआ जल्द ही कबूल हो गई। अल्लाह ने मुझे जल्द ही वो खबर सुना दी जिसे सुनने के लिए हर शादीशुदा जोड़ा बेताब होता है। मैंने अपनी सास को जैसे ही ये खबर सुनाई, उनके चेहरे के तासुरात जैसे बदल से गए। मुझे लगा था कि उनको खुशी होगी, मगर वो मुझे मायूसी से देखने लगीं, जैसे मैंने कोई गुनाह कर दिया हो। फिर यकदम उनका चेहरा खिल उठा और कहने लगीं, मुझे तो अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा कि मैं दादी बनने वाली हूँ। खुदा तुम दोनों को साले औलाद की नियामत से नवाजे। असद से कहो कि शाम को तैयार रहे। मैंने बाबा जी के यहाँ मन्नत मानी, मज़ार पर चादर चढ़ानी है। सास ने अजीब शर्त रख दी। मैंने अपने शौहर को बताया तो इन्होंने हमेशा की तरह हाँ में सर हिला दिया। वो अपनी माँ की बेपनाह इज्जत करते थे और इन्होंने कभी भी अपनी माँ की कोई बात नहीं टाली थी। शाम को हम लोग तैयार होकर बाबा जी के मज़ार पर पहुँचे। यहाँ मेरी सास हमेशा सदका दिया करती थी। यहाँ पहुँचकर इन्होंने ढेरों दुआएं मांगी और मेरी औलाद के लिए भी दुआ की। ये सब देखकर मुझे बेपनाह खुशी हुई। फिर मुझे इन्होंने मज़ार के हाथे में खड़ा किया और कहने लगीं, मुझे एक औरत से ज़रूरी बात करनी है, तुम यहीं पर रुको, मैं तुम्हारे ही भले के लिए एक चीज़ लाना चाहती हूँ। ये कहकर वो मज़ार के सहन में गुम हो गईं। मैं काफ़ी देर खड़ी उनका इंतज़ार करती रही, यहाँ तक कि बेहाल हो गई। असद तो हम दोनों को मज़ार के दरवाजे पर ही उतार कर चले गए थे। अपनी सास को ना पाकर मैं परेशान सी हो गई।
مجھے چکر سے آنے لگے۔ میری طبیعت پہلے بھی خراب تھی، اب سے کھانا بھی نہیں کھایا تھا، طبیعت بوجھل ہو رہی تھی۔ تبھی تھوڑی دیر میں مزار کے صحن میں بیٹھ گئی۔ آس پاس کی عورتوں کو میری طبیعت کا اندازہ ہوا تو وہ مجھے پانی وغیرہ پلانے لگیں۔ تبھی میری ساس عورتوں کے ہجوم کو چیرتی ہوئی مجھ تک پہنچی اور مجھے سینے سے لگا لیا۔ معاف کر دو بیٹی، مجھے دیر ہو گئی، مجھے نہیں پتہ تھا کہ اتنا زیادہ وقت لگ جائے گا، چلو ہم گھر چلتے ہیں۔ انہوں نے مجھے اٹھایا اور مزار کے احاطے سے باہر لے کر آ گئیں۔ اسد گاڑی میں ہی بیٹھے ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ ہم گاڑی میں بیٹھے اور گھر پہنچ گئے۔ گھر جا کر میری ساس نے مجھ سے کہا کہ صبح اٹھتے ہی نماز پڑھ کر میرے پاس آنا، میں نے تم کو ایک بات بتانی ہے۔ اسی فکر میں جلدی سو گئی کہ صبح اٹھتے ہی اماں جی کے پاس حاضری دینا ہے۔ صبح 6 بجے ہی میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے جلدی نماز ادا کی اور اپنی ساس کے کمرے میں چلی گئی۔ وہاں جا کر دیکھا تو وہ پہلے ہی تسبیح وغیرہ لے کر بیٹھی تھیں۔ ان کا یہ انداز مجھے بہت پسند تھا۔ یہ سب دیکھ کر مجھے اپنی دادی ماں کی یاد آ جاتی۔ انہوں نے مجھے اپنے پاس بیٹھنے کا کہا، میرے سر پر دلاسا دیا اور بولیں، میں چاہتی ہوں کہ تم ہمیشہ خدا تعالیٰ کی حفاظت میں رہو۔ تمہارے گلے میں ایک تعویذ باندھتی ہوں، اسے جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے مت اتارنا۔ اور ہاں، تمہارے بچے کی پیدائش کو چند دن رہتے ہوں گے تمہیں ایک کالی ڈوری دوں گی جسے تم نے اپنے وجود پر باندھنا ہے، اس سے تمہارا بچہ صحت مند پیدا ہوگا۔ اپنی ساس کی بات سن کر میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ وہ میرے بارے میں کس قدر اچھا سوچتی تھیں، جبکہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے اپنی ماں جیسی ساس ملے گی۔ اب میری ساس میرا بہت خیال رکھتی، مجھے گھر کا کوئی کام نہ کرنے دیتی، بستر سے تو قدم اتارنے ہی نہ دیتی۔ میں دن بھر بیٹھی بس پھل فروٹ کھاتی رہتی اور اپنے بچے کا خیال رکھتی جو بھی دنیا میں آنے والا تھا۔ تقریباً 8ویں مہینے میری ساس نے مجھے وہی ڈوری دی اور کہا کہ اسے اپنے وجود پر باندھ دینا۔ میں نے ویسا ہی کیا۔ اب میری ساس میری خدمت بھی کرتی اور ساتھ ساتھ اس ڈوری کا بھی پوچھتی رہتی۔ میں ان کی بات پر باقاعدگی سے عمل کرتی، مجھے جو کہتی میں وہی کھاتی، مگر کچھ دن سے میری طبیعت خراب رہنے لگی تھی۔ بیٹھے بیٹھے میری سانس اکھڑنے لگتی، مجھے ایسا لگتا جیسے کسی نے میرے گلے پر کوئی پھندا باندھ دیا ہو۔ تب میں نے اپنی ساس سے اس بات کا ذکر کیا تو کہنے لگیں، بچہ صحت مند ہو تو عورت کو یہ سب نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں، تم فکر نہیں کرو، بس اللہ سے دعا کرتی رہو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا۔ میں اپنی ساس کی ہدایات پر عمل کرتی رہی اور پھر جب ولادت کا وقت آیا تو میرے اللہ نے مجھے وہی خوشخبری سنائی جس کی میں توقع کر رہی تھی۔ مجھے ایک خوبصورت چاند سا بیٹا عطا کر کے میرے مالک نے میرے تمام دکھ درد دور کر دیے جو میں ماں باپ کے گھر سے اپنے ساتھ باندھ کر لائی تھی۔ میرے نہ سما رہی تھیں، مگر جب میرا بچہ پیدا ہوا تو اس کے ماتھے پر سبز رنگ کا ایک ایسا نشان تھا جو مٹائے نہ مٹتا۔ میں نے اس کی بہت مالش بھی کی، اسے گرم پانی سے نہلایا، مگر وہ نیلا سبز رنگ کا نشان کہیں نہ گیا۔ میں نے بہت کوشش کر لی کہ میں کسی طرح اس نشان کو مٹا دوں، مگر میں ایسا نہیں کر پائی۔ اپنی ساس سے کہہ کر میں نے اپنے بچے کو ڈاکٹر کو دکھانا چاہا، مگر وہ کہنے لگیں کہ ڈاکٹر بچوں کو خواہ انجیکشن لگا دیتے ہیں جس سے بچے کی طبیعت اور بگڑ جاتی ہے۔ ہم اپنی جڑی بوٹیوں سے تمہارے بیٹے کا علاج کریں گے۔ مگر ٹھیک 2 دن کے بعد میرے بچے کی سانس اکھڑنے لگی، ایسا لگا کہ جیسے وہ اس دنیا سے ابھی چلا جائے گا۔ میں نے اپنی ساس کو کہا ہمیں ڈاکٹر کے پاس چلنا چاہیے، مگر انہوں نے مجھے ڈانٹ کر چپ کروا دیا کہ میں کیوں اپنے بچے کی جان کی دشمن بنی ہوں، ایسے موقع پر مجھے خدا سے دعا کرنی چاہیے۔ پھر میں نے ایسا ہی کیا، مگر پھر تقدیر کا ہمیشہ کے لیے اس دنیا کو چھوڑ کر اگلے جہاں چلا گیا۔ میرے دکھ کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے۔ برسوں بعد مجھے کوئی خوشی ملی تھی اور وہ خوشی مجھے چند لمحوں کی بہار دے کر ہمیشہ کے لیے مرجھا گئی۔ رو رو کر میرا برا حال تھا۔ میری ساس نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ تم فکر نہیں کرو، اللہ سے دعا کرو، وہ تم کو اور اولاد دے گا۔ اب میں گم سم سی رہنے لگی۔ میرے بچے کی وفات کے بعد مجھے ایسا لگتا جیسے اس دنیا میں کوئی رنگ ہی نہیں ہے۔ البتہ اسد کا رویہ حیرت انگیز طور پر میرے ساتھ بہت اچھا ہو گیا تھا۔ اب وہ اپنی ماں کی طرفداری بھی نہ کرتے اور ان سے کم بات کرتے۔ میں دیکھنے لگی تھی کہ وہ زیادہ تر وقت سے پہلے گھر آ جاتے ہیں۔ تبھی میری ساس اور ان کے درمیان ایک عجیب سا تناؤ رہنے لگا۔
حالانکہ ماں بیٹے کو آپس میں اتفاق اور محبت سے رہتے دیکھا گیا ہے، مگر میرے شوہر کا رویہ دن بدن بدلتا جا رہا تھا۔ میں اس بات سے بھی خوش تھی، پہلے میرے شوہر مجھ پر بہت زور دیتے کہ میں اپنی ساس کی ہر وقت خدمت کیا کروں، ان کی ہر جائز ناجائز بات مانا کروں، مگر اب ان کے رویے میں لچک دیکھ کر میرے ذہن سے بھی ایک الجھن ختم ہو گئی تھی۔ میں اپنے آنگن میں آس کے نئے پھول کھلنے کا انتظار کر رہی تھی جب میری نند امید سے ہو گئی اور میری ساس نے انہیں اپنے گھر بلا لیا۔ وہ چاہتی تھیں کہ انہی کے ہاتھوں ان کے بچے کی ولادت ہو۔ میری ساس کا رویہ بالکل ویسا ہی تھا جیسا میری بار تھا۔ تبھی میں نے اپنی نند کی بھرپور خدمت کی، ان کا خیال رکھا، حالانکہ اب میرا شوہر مجھے اس بات پر پابند نہیں کرتا تھا۔ ایک دن میں نے سوچا کہ وہی پٹی جو میری ساس نے مجھے دی تھی کیوں نہ میں اپنی نند کو دے دوں تاکہ ان کے بچے کی صحت بھی ویسی ہی ہو۔ اب کی بار نہ ہی انہوں نے تعویذ کا استعمال کیا تھا اور نہ ہی وہ ڈوری ان کو دی تھی۔ تبھی میں نے سوچا کہ شاید میری ساس کے ذہن سے یہ بات نکل گئی ہے، اب ان کی بیٹی کو بھی اس چیز کی ضرورت ہوگی۔ میں نے اپنی نند کو عذرائے ہمدردی وہ ڈوری دے دی اور انہیں کہا کہ آپ اسے خود پر باندھ لیں تاکہ آپ کا بچہ بھی صحت مند پیدا ہو، جیسا کہ میرا شاہ میر تھا، جو کہ اگرچہ 2 دن بعد ہی وفات پا گیا لیکن اس کی صحت قابل رشک تھی۔ میری نند کو شاید باقی باتوں کا علم نہیں تھا، انہوں نے مجھ سے وہ پٹی لے لی اور کہا کہ وہ اسے استعمال کریں گی۔ اسی طرح میری نند کی ولادت کا وقت قریب آیا، لیکن ان کے بچے کے ماتھے پر بھی بالکل ویسا ہی نشان تھا اور وہ موت کے منہ میں ٹھیک 2 دن بعد چلا گیا۔ میری ساس کو بھی علم ہو چکا تھا کہ میں نے وہ ڈوری اپنی نند کو استعمال کرنے کے لیے دی تھی۔ انہوں نے اس بات پر مجھ سے اس قدر لڑائی کی کہ میں ان کا یہ روپ دیکھ کر حیران رہ گئی۔ کہنے لگیں، میں نے تجھے وہ تیرے استعمال کے لیے دیا تھا، مجھ سے پوچھے بنا تم نے یہ حرکت کیوں کی؟ آخر تم کو ذرا بھی خیال نہیں آیا کہ تم اپنی نند کے بچے کے قاتل بننے جا رہی ہو؟ اپنی ساس کے منہ سے یہ بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا وہ اس قدر بدنیت نکلیں گی۔ اگر وہ یہ جانتی تھیں کہ اس پٹی کے استعمال کرنے سے بچے کی جان کو خطرہ ہے تو انہوں نے آخر مجھے ایسا کرنے کو کیوں کہا، جبکہ میں بھی انہی کی بہو تھی اور وہ اپنے ہی پوتے کی دشمن کیسے ہو سکتی ہیں؟ لیکن اگلی صبح ہونے والی لڑائی نے مجھے سب کچھ سمجھا دیا، اور یہ بھی کہ میرے شوہر کا رویہ کیوں بدلا تھا۔ میری ساس سے میرے شوہر کی لڑائی کھل کر سامنے آئی، جو پہلے لفظوں میں ہوتی تھی اور ایک تناؤ کی کیفیت گھر میں رہتی تھی، اب وہ لڑائی باقاعدہ کھل کر سامنے آ گئی تھی۔ معلوم یہ پڑا کہ میری ساس میرے شوہر کی سگی ماں نہیں تھیں، بلکہ میرا شوہر ان کا سوتیلا بیٹا تھا۔ انہوں نے اپنی بیٹیوں کو پال پوس کر بڑا کیا۔ ان کے شوہر کی وفات کے بعد یہ اپنے بیٹے کی والِ وارث ہو گئیں، لیکن بیٹے کے ساتھ مخلص نہ تھیں۔ انہوں نے بیٹے کی شادی میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کی۔ پہلے تو یہ بھی چاہا کہ اس کا گھر کبھی بس نہ پائے، کیونکہ میرا شوہر جس لڑکی کو پسند کرتا تھا اس سے شادی نہ کروا کر میری ساس نے ان پر پہلا ظلم ڈھایا۔ اب تو مجھے یہ بھی شک تھا کہ وہ پیغام دینے والا بھی میری ساس ہی کی طرف سے تھا۔ بہرحال میں کسی پر الزام نہیں لگانا چاہتی، لیکن جب میری ساس کی حقیقت کھل کر سامنے آئی تو میں نہ صرف حیران ہوئی بلکہ مجھے اپنی ساس سے نفرت بھی ہو گئی۔ وہ اپنی ہی اولاد کی دشمن بنی تھی تاکہ اپنے شوہر کی ساری جائیداد وہ اپنی بیٹیوں میں تقسیم کر دے اور اس طرح اور سیاہ و سفید کی مالک بن جائے۔ اس بات نے نہ صرف میری ساس کی دنیا بلکہ آخرت بھی تباہ و برباد کر دی۔ جب آپ کا بیٹا، جوان بیٹا ہی ساتھ نہ رہے تو معاشرے میں آپ کی کوئی عزت نہیں ہوتی، اور میری ساس اپنے کیے کی سزا آج کل بھگت رہی ہیں کیونکہ میرا شوہر اور میں اپنا الگ آشیانہ بنا چکے ہیں۔ آپ کے خیال میں کیا یہ ایک ماں کے ساتھ زیادتی ہے یا یہ ان میاں بیوی کا حق تھا؟ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔